बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अरमगान इस वक्त पुलिस कस्टडी में है और एक ऐसा इंसान, एक ऐसा नौजवान पाकिस्तानी, एक ऐसा लड़का जो कि एक वहशी दरिंदा बन गया। ऐसी क्या चीजें हैं उसकी कहानी के पीछे। और आप सुनते होंगे कि अरमगान और मुस्तफ़ा के केस के अंदर कुछ लड़कियों का नाम लिया जाता है। कोई कहता है कि 2 लड़कियां हैं, कोई कहता है 3 लड़कियां हैं, कोई उनके नाम लेता है, कोई नहीं लेता, कोई मंजर आम पर उन लड़कियों को लाता है और नहीं, बहुत सारी चीजें इस केस के अंदर हैं। अरमगान की कहानी क्या है, अरमगान कैसा लड़का था और उसने किस तरह से एक नहीं मुताद्दिद लड़कियों की जिंदगियां बर्बाद की। कुछ ऐसी लड़कियां भी हैं जो कि कैमरे के सामने नहीं आना चाहती, मगर बेसिकली वो अपनी स्टोरियां सुनाती हैं और इस हैवान और इस दरिंदगी की कहानियां सुनाती हैं जिसे सुनने के बाद आप लर्जा खेज हो जाते हैं। क्योंकि ये लड़कियां आना नहीं चाहती मीडिया के आगे, क्योंकि इन्हें पता है कि जब मीडिया के आगे ये लड़कियां आती हैं तो तमाशा बनता है, मीडिया उसको बहुत ज्यादा उछालता है। इंसाफ तो जो मिले वो मिले, मगर इन लड़कियों के साथ जो बेईमाना सलूक किया गया ये काबिल गौर बात है। जैसे जैसे अरमगान का केस खुल रहा है वैसे वैसे उसकी साइट के काले स्याह तारीख या उसकी जो भी जिंदगी के अंदर जो उसने जुल्म और बर्बरियत की वो सब सामने आ रहा है। बहुत सारे लोग उनकी वालदा के लिए नरमी का गोशा रखते हैं कि एक वालदा है, एक माँ है। एक तो अपना बच्चा खो चुकी है मुस्तफ़ा, और जो दूसरा बच्चा है, जो दूसरा लड़का है अरमगान, उसकी माँ। देखें, माँ की तरबियत बहुत अहम होती है बच्चे की ज़िंदगी बिगाड़ने और संवारने के लिए। मगर जो ब्रोकर्स या जो कि टूटी हुई फैमिलियों से आते हैं, जिनकी तलाक हो चुकी होती है, जिनकी डिवोर्स हुई होती है, उन बच्चों की तरबियत करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि वो 2 खानदानों में बंट जाते हैं, कभी माँ की साइड और कभी बाप की साइड। और अगर बाप की आप देखें, अगर हम अरमगान के फादर की साइड देखते हैं तो अरमगान के फादर जो है वो एक जुनूनी किस्म के और एक अजीब से, आपने देखा होगा मीडिया पे जितनी दफ़ा भी आए उन्हें शाउट करते हुए और एक बदअखलाकी से इल्ज़ामात लगाते हुए, बदतहजीबी से, पैसे का घमंड, इस टाइप के लगते। तो जवानी में ये एक रॉक स्टार थे भाई, गाने शाने गाया करते थे, महफिलों की जान हुआ करते थे। इनकी जो पहली बीवी हैं, जो कि अब इनकी वाइफ नहीं है, डिवोर्स हो चुकी है अरमान गीवदर के साथ, 16-17 साल की उम्र में उन्हें पसंद करके लाते हैं और उनसे शादी करते हैं। उनके नतीजे में 2 बच्चे होते हैं, अरमगान और उनकी बहन। मगर इनकी सख्त रवैया, इनका घर को ना लेके चलने वाला रवैया आखिरकार इनकी जुदाई का सबब बनता है और इनके अंदर डिवोर्स हो जाती है। 15 से 16 साल के बाद अरमगान अपनी एक जिंदगी गुजारने का फैसला करते हैं और ये माँ बाप दोनों से जुदा होके, क्योंकि ये दोनों से ही बदजन थे, ये दोनों की ही शक्ल नहीं देखना चाहते। क्योंकि आप देखते होंगे मीडिया में जब भी अदालतों में केस लगता है तो अरमगान से कहा जाता है कि आप किससे मिलना चाहते हैं, तो वो दोनों से ही मना करते कि ना मुझे अपने बाप से मिलना, ना अपनी माँ से मिलना। क्योंकि ये बहुत ज्यादा ऐसा माहौल देखकर आए जिसके अंदर मार पीट, गालम गलोच, जहनी बेसुकूनी, दीन से दूरी। देखें, इंसान दीन से जितना दूर होता है ना, उतना ही आपकी फैमिली डिस्टर्ब होती जाती है। मौला अली का कौल है कि अपने बच्चों की तरबियत करो। बच्चे 7 साल तक एक कोरा कागज होते हैं, आप उस कोरा कागज पर जो भी लिखते हैं आपके बच्चे उसी के ऊपर अपनी जिंदगी गुजारते हैं। मगर पाकिस्तानी माहौल, क्योंकि पाकिस्तान मिला तो इस्लाम के मुल्क था, इस्लामी नाम पर था, मगर यहाँ पर जो राइज चीज़ें हैं, जो फरसूदा और जो दीन से दूरियां हैं, ये हमारे ऊपर एक बर्बादी लाती है। अगर आप शुरू से अपने बच्चों को इस्लामी माहौल में चलाएंगे, अल्लाह रसूल और अहले बैत की तालीमात देंगे, तो कभी भी आपका बच्चा इस तरह की हरकत नहीं करता जो अब किया है। इसके लिए आप ये ब्लेम, लोग कहते हैं कि भाई माँ का कसूर है, डेफिनेटली सारा कसूर माँ का नहीं होता है, कहीं कहीं पर दोनों कसूरवार होते हैं, वालदा और वालिद। मगर हमारा अलमिया ये है कि हम तरबियत में ज़्यादातर माँ को ही ब्लेम करते हैं। हो सकता है इस तरह की बातें आपने खुद भी ख़ानदान में किसी लोगों को कहीं ना कहीं सुनी होंगी कि इस तरह से हम कहा जाता है। मगर मेरा अपना ज़ाती मानना यह है कि अगर आप दीन की तरफ अपने बच्चों को लेकर जाते हैं, तो भले आपकी डिवोर्स हुई हो या भले आपके घर में कैसे भी माहौल हो, अगर आप एक इस्लामी माहौल में बच्चों को पालते हैं तो ये दिन नहीं देखने को मिलता। आज हमारा अपर क्लास जो सो कॉल्ड मम्मी डैडी कल्चर वाला है, उसमें ज़्यादातर बच्चों को बिगाड़ है, बच्चे बिगड़ रहे हैं क्योंकि दीन से दूर हैं। उन्हें गाना, नाच गाना और ये कॉन्सर्ट और पता नहीं क्या क्या कुछ चीज़ें दिखाई जाती है, मीडिया उसमें अहम रोल अदा करता है। चेक एंड बैलेंस माँ बाप का होता नहीं है तो बच्चे बिगड़ जाते हैं। और ये भी मैं नहीं कहूँगी कि सारे ही अपर क्लास के बच्चे ऐसे होते हैं, ऐसा नहीं है। मगर ये जो एक वाक़या है ना, इसने ज़मीरों को और हमारे एक
نظام کو جھنجھوڑ دیا۔ اب آتے ہیں واپس اسٹوری کے اوپر۔ ارمغان بھی اسی قسم کی چیزوں میں پلا بڑھا۔ اب جب 14-15 یا 15-16 سال کا ایک بچہ ہی ہوتا ہے، وہ کوئی جوان لڑکا تو نہیں ہو جاتا کہ جو اپنی زندگی خود چلائے۔ یہ بہت چھوٹی عمر میں سمجھے الگ ہوا۔ اس نے اپنے گھر رینٹ پر لیا، اس نے اپنا ایک آن لائن کا کام، ایک یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کام، اس میں اس نے لڑکے لڑکیاں رکھنا شروع کی۔ اس کا آپ نے دیکھا ہوگا گھر بہت بڑے وسیع پیمانے پر اس کا بنگلو تھا، وہاں پر اس نے آن لائن سروسز وغیرہ دی، اس کے لیے اس نے لڑکے لڑکیاں رکھی۔ وہاں پر کچھ لڑکیاں اپنی پسند سے آتی تھی، یعنی کہ کچھ کام پر آتی تھی، اور کچھ ایسی تھی جو صرف اور صرف ارمغان کے پاس آتی تھی۔ آج میں جو آپ کو بتا رہی ہوں یہ شاید آپ نے آج سے پہلے میڈیا پہ نہ سنا ہو، مگر یہ ایک بڑی ریالٹی۔ ایک یہاں پر ایک لڑکی آتی تھی، نام میں اس کا یہاں پر نہیں لوں گی کیونکہ مجھے منع کہ آدھی مجھے سٹوری انہوں نے بتائی، مگر نام اور اپنی جگہ بتانے سے منع کہ یہاں اس جگہ پر کام کرنے کے لیے ایک لڑکی آتی تھی جو کہ ایک نیڈی لڑکی تھی، اس کو نیڈ تھی کام کی۔ وہ کہتی ہے مجھے کسی نے بتایا، میرا ایک دوست تھی، اس کا بھائی یہاں پہ کام کرتا تو ان کو کچھ لڑکیوں کی ضرورت تھی۔ اس نے کہا کہ بہت اچھی سیلری ہے، پک اینڈ ڈراپ بھی ہے، سب کچھ ہے، اگر تم یہاں جاب کرنا چاہتی ہو تو میں تمہاری کہہ کے بات کرواتی ہوں۔ اس لڑکی نے کیونکہ کہہ رہی ہے میرے گھر میں میرے بہت زیادہ ہماری ضروریات تھی، گھریلو ضروریات بہت زیادہ تھی، اور میری ایجوکیشن کمپلیٹ تھی۔ میں نے کہا چلو بہت اچھا کام نے کر لیتے ہیں۔ بڑی مشکل سے رات کی پرمیشن ملی، کیونکہ یہ کام اس کا رات کا تھا، تو انہوں نے رات کی پرمیشن لی اور یہاں کام کرنے کی۔ کہہ رہے ہیں کہ بظاہر شروع میں تو کچھ زیادہ ایسا فیل نہیں ہوا، جو ہمارے کام کرنے والے لوگ تھے سب اچھے تھے، مگر ارمغان کی حرکتیں کچھ عجیب تھی۔ جب یہ خاص طور پہ کچھ بہکی بہکی باتیں کرتے تو ہمارے یہاں اندر باتیں ہونے لگی کہ یہ نشہ کرتا ہے شاید، اور بڑی ہی غلط چیزیں اس نے کہا کہ میں نے وہاں پر رہا۔ کہتی ہے میں نے صرف اور صرف 2 مہینے وہاں پہ کام کیا، اس کے اندر میرا بہت زیادہ ایسا چیزیں میں نے یہاں پہ دیکھی جو کی، جس کو مجھے، کیونکہ سیلری بہت اچھی تھی، سیلری پہ بہت اچھی ہوتی تھی، اور ضروریات زندگی بہت زیادہ، میرے بہن بھائیوں کی فیس، اپنا کام وغیرہ سب کچھ اچھا چل رہا تھا۔ بٹ ارمغان کا رویہ بہت حد آمیز تھا، بہت برا تھا، جس کے اندر بہت بےزتی کرنا یا ٹچ کرنا یہ اس کا معمول تھا، جس کے اوپر 1-2 دفعہ اس نے دبے لفظوں میں بھی منع کیا۔ ایک دن جو ہے وہ ارمغان کی طرف سے اس کے ساتھ بہت زیادہ بدتمیزی ہوتی ہے، جس کے بعد اس نے فیصلہ کیا کہ وہ آئندہ اس جگہ پر کام نہیں کرے گی۔ یہ کہتی ہے کہ اس دن میں یہاں سے رات 3:30 بجے بھاگی ہوں، نکلی ہوں اس جگہ سے، اور کہہ رہی اس ٹائم سب تھے، مگر میرے ساتھ جو انہوں نے بدتمیزی کی، میرا دوپٹہ کھینچا، باقی جو لوگ تھے انہوں نے بھی کیا، مگر کیونکہ اس کی جو فطرت تھی ارمغان کی حیوانوں والی تھی۔ کہہ رہی جب اپنے آپے میں نہیں ہوتا تھا تو پھر کسی کی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ اس کے پاس جائے، کیونکہ شیر وغیرہ بھی رکھتا تھا، اس کے پاس سیکورٹی گارڈ تھے، اسلحہ ہوتا تھا، لڑکوں پہ گن تان دیتا تھا، تو سب اپنے کوشش کرتے تھے کہ کوئی اس کا منہ لگے نہ۔ تو یہ لڑکی کہتی میں 3:30 بجے رات میں بھاگی ہوں وہاں سے روتے ہوئے۔ میں نے اس جگہ پہ ٹھہرنا مناسب نہیں سمجھا، مجھے بہت دکھ ہوا، اور اس دن اس دوست کا جو بہن کا بھائی تھا وہ بھی اس دن کہہ رہی تھی ان کی آف تھی، وہ نہیں آیا ہوا تھا، 1 ویک کی چھٹیوں پر تھے۔ پھر بڑی مشکل سے میں روڈ تک آئی ہوں، وہاں پہ اللہ بھلا کر ایک بہت اچھے انسان تھے ٹیکسی والے، اور انہوں نے جو ہے مجھے گھر تک چھوڑا اور مجھ سے کرایہ بھی نہیں لیا، اور اس دن کے بعد میں نے دوبارہ یہاں جانے کی غلطی نہیں کی۔ آج جب یہ کیس سامنے آیا تو میں ہمت کر کے کچھ کہنے کے لیے کہ میں اپنے اس دل کا غبار آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ کس قسم کا شفاق انسان تھا۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ یہ آئیں، پولیس کو بتائیں، تاکہ ان کے پاس اور ثبوت ہو گیا کہ نہیں جو کارنامے اس نے کیے ہیں، اور جس طرح کے بھی یہ کیس میں پھنسا ہے، اس کو تو ویسے ہی موت ہونی چاہیے۔ کہ میں نے اس دن اتنی اس کے لیے بددعائیں کی، میں نے اس کے لیے بددعائیں کی کہ اس نے کس طرح سے میری اس دن عصمت دری کرنے کی کوشش کی، میری بے عزتی کی۔ تو اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں اس رویے کو لے کے۔ ورنہ آپ دیکھیں ایک مصطفیٰ، ایک بچہ، ایک لڑکا جس کے ساتھ جو لڑائی انبن ہوئی ہے، وہ کوئی اتنی بڑی نہیں تھی کہ آپ کسی کو اس طرح سے بے دردی سے قتل کر دیں، کہ اس کو ماریں پھر اس کو آگ لگا دیں۔ اتنی شفافیت اس کے اندر تھی، کیونکہ پیسہ اور اسلام سے دوری اور اپنے آپ کو خدا سمجھ لینا، فرعونیت پا لینا، یہ انسان کو یہاں تک لے جاتا ہے جہاں پر ارمغان آج کھڑا ہوا ہے۔ افسوس ہے ہمارے معاشرے کے بچے ہیں، اور یہ بہت تیزی کے ساتھ معاشرہ، جیسے جیسے چھوٹے بچے 14-15 سال کے بچے پیسہ کمانے لگے، کروڑوں روپے کما رہے ہیں، آپ یقین کریں یہ آن لائن ارننگ اور یہ سارا کام کروڑوں روپے بچے کما رہے ہیں۔ تو جب آپ 14-15 سال یا 17 سال کے اندر کروڑ پتی ہو گئے، گھر بنگلہ گاڑی لے لیا، تو پھر اس کے بعد آپ کو بتانے لائق کہ آپ کے اندر اس پیسے کو خرچ کیسے کرنا ہے، آپ کی
लिमिट्स क्या हैं, आपका इस्लाम आपको कितने दायरे में रखते हैं, सब फरामोश हो जाता है। मैं तो पैसे के खिलाफ हूँ, मैं कहती हूँ ज़्यादा इसराफ, ज़्यादा पैसा इंसान को फिरौन बना देता है। तो पैसा उतना ही अच्छा जितनी ज़रूरत के लिए हो, जितना ज़रूरत के लिए वही पैसा आपके लिए खैर बरकत का मौजब बनता है। दुनिया से कुछ नहीं लेके जाना। मैं फिर एक लेक्चर आ जाएगा और आप कहेंगे कि ये तो मौलवी बन गई हैं, तो भाई ऐसा नहीं है, मगर कुछ चीज़ें हैं जो दिल को लगती हैं कि ज़्यादा पैसा, अगर ये लोग इतने पैसे वाले थे तो इनकी औलादों के साथ क्या हुआ। पैसा अच्छी बात है, मगर उस पैसे को अच्छे से यूटिलाइज करना, बच्चों को बताना कि पैसे बड़ी मेहनत से कमाया जाता है, इसको किस तरह से लोगों में भी खर्च करना है, ज़कात खैरात भी करना है, हमारे जो सोसाइटी में गरीब तबकात है उनको भी देखना है। अब अगर आप ये इस्लामी माहौल में और इस पैसे का सही तवाज़ुन करेंगे तो कभी भी बच्चे बिगड़ते नहीं हैं। छोटा सा एक लेक्चर था जो मैंने कहा मैं आपको एंड में दे दूँ। अपना रखिएगा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा, मुत्तफ़िक है तो जरूर लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि चैनल पर ऐसे वीडियोस आती रहेंगी। अल्लाह हाफ़िज़।